फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की अमरीकी सदर ट्रंप से वाशिंगटन में मुलाकात। अमरीका और पाकिस्तान के दरमियान इंसदाद दहशतगर्दी में ताउन को जारी रखने पर इत्तफाक। दोनों मुल्कों में माशी और तिजारती ताउन बढ़ाने पर भी इत्तफाक। सदर ट्रंप का पाकिस्तान के साथ बाहिनी मफाद पर मबनी तिजारती मुआहिदे का इजहार। सदर ट्रंप की फील्ड मार्शल के साथ ईरान इसराइल तनाज़े पर तफसीली गुफ्तगू। अमरीकी सदर ने सैयद आसिम मुनीर की कायदाना फैसलाकुन सलाहियतों को सराहा। पहले से तयशुदा 1 घंटा दौरानिया की मीटिंग 2 घंटे तक जारी रही। मुलाकात में अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो और मशरक़ वस्ता के लिए अमरीका के खुसूसी नुमाइंदे स्टीव वैटिकोफ भी मौजूद। I was honored to meet him today. I wanted to thank him for not going into the war, just, ending the war. I'm so happy for working a trade deal with Pakistan. Well, they know Iran very well, better than most. पाकिस्तान इलाकाई और आलमी इस्तेहकाम में कलीदी शराकतदार। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर से अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की मुलाकात। इंतहाई खुशगवार माहौल में होने वाली मुलाकात में 2 तरफा ताल्लुकात और ईरान इसराइल जंग पर भी तबादला ख्याल। पाकिस्तान की अस्करी क़यादत पर बढ़ते हुए एतमाद की अक्कास। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर से मुलाकात एजाज की बात है। आसिम मुनीर का भारत के साथ जंग खत्म करने पर शुक्रिया अदा करता हूँ। सदर ट्रंप की फील्ड मार्शल की पाकिस्तान से लगन और अज़्म की तारीफ। पाकिस्तान के साथ तिजारती मुआहिदे पर बातचीत जारी है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की व्हाइट हाउस में मीडिया से गुफ्तगू। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की अमरीका में बेमिसाल पजीराई। फील्ड मार्शल की अमरीका में मौजूदगी और सदर ट्रंप से मुलाकात पर भारत सख्त परेशान। भारतीय वजारत खारजा का हालिया बयान दरअसल आलमी सतह पर भारतीय साख बचाने की नाकाम कोशिश। भारतीय वजारत खारजा के बयान में ऑपरेशन सिंदूर के दौरान नपीतुली और गैर इश्तियाल अंगेज कार्रवाई के दावे। ऑपरेशन सिंदूर की नाकामी ने भारतीय दावों को झूठ साबित किया। मोदी सरकार की अमन की बातें महज दिखावा। हकीकत में भारत हमसाया ममालिक के खिलाफ जारहाना पॉलिसियों के लिए बदनाम। ईरान और इसराइल जंग के 7वें रोज हमलों में मजीद शिद्दत। ईरान की तरफ से मिसाइल हमले। तेल अवीव, हैफा और मकबूजा बैतुल मक़दस में धमाके। तेल अवीव में साइबर ऑपरेशंस के हेडक्वार्टर C-41 और गाफियाम में इंटेलिजेंस मरकज़ पर मिसाइल हमला। इन मकामात पर हज़ारों इसराइली फौजी, इंटेलिजेंस और साइबर ऑपरेशंस के अहलकार मौजूद थे। ईरानी हमलों में 70 अफराद जख्मी। ईरान में तेहरान, अस्फहान, अल्बर्ज और कर्ज के इलाके में भी धमाकों की आवाज़ें। इसराइली फ़ौज का नज़ंज में जौहरी हथियारों के मरकज़ को निशाना बनाने का दावा। यूरोपीय वज़ीर ख़ारजा के ईरान से जौहरी मुज़ाकरात का फैसला। जर्मनी, फ्रांस और बरतानिया के वज़ीर ख़ारजा कल जिनीवा में ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची से मुलाकात करेंगे। यूरोपीय वज़ीर ख़ारजा ईरान के साथ जौहरी मामले पर बातचीत करेंगे। वज़ीर ख़ारजा की मुलाकात के बाद माहिरीन की सतह पर स्ट्रक्चर्ड डायलॉग भी होंगे। अमरीका का भी यूरोपीय वज़ीर ख़ारजा के ईरानी हममनसब से मुलाकात पर इत्तफाक। ईरान और इसराइल के दरमियान कशीदगी बरकरार। ईरान की दरख्वास्त पर अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल का अहम इजलास कल न्यूयॉर्क में तलब। इजलास में ईरान इसराइल के दरमियान जारी जंगी सूरत हाल पर गौर किया जाएगा। ईरान को पाकिस्तान, रूस और चीन की हिमायत हासिल। अक़वाम मुत्तहिदा के जनरल सेक्रेटरी का कशीदगी पर सख्त इज़हार तशवीश। ईरान पर बराह रास्त हमले की मनसूबाबंदी। अमरीकी सदर आज ऑपरेशन रूम में तीसरा इजलास कर रहे हैं। इजलास में मुशीरों की टीम अमरीकी सदर को इंटेलिजेंस ब्रीफिंग देगी। डोनाल्ड ट्रंप गुज़श्ता इजलास में ईरान पर हमले की मंजूरी दे चुके, ताहम हतमी फैसला नहीं किया गया। अमरीकी फ़ौज का मशरक़ वस्ता में अस्करी मौजूदगी में मज़ीद इजाफा। अमरीकी तैयारों की मशरक़ वस्ता में गैर मामूली नकलो हरकत। हालिया दिनों में तीसरा अमरीकी जंगी बहरी जहाज़ मशरक़ी बहिरा रूम पहुँच गया। एक और तैयारा बरदार बहरी बेड़ा बहिरा अरब की तरफ रवाना हो चुका। ईरान इसराइल जंग में शिद्दत। कई यूरोपीय मुल्कों का अपने शहरियों को इसराइल से निकालने का ऐलान। जर्मनी ने चार्टर्ड कमर्शियल फ्लाइट के जरिए 200 अफराद को निकाल लिया। ओमान से दूसरी परवाज आज शहरियों को लेकर वतन वापस पहुंचेगी। इटली ने अपने शहरियों को इसराइल से निकालने के लिए फ्लाइट फराहम कर दी। यूनान और दीगर कई मुल्कों के शहरी भी इसराइल से निकलने के ख्वाहिशमंद। ईरान का इसराइल के खिलाफ हमले तेज करने का फैसला। मुसल्लह अफवाज के सामने कोई रुकावट नहीं। इसराइल से वाबस्ता हर हदफ पर हमला करेंगे। ईरानी चीफ ऑफ स्टाफ अब्दुल रहीम मूसवी। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत मुल्की सनतों की तरक्की के बारे इजलास। मुल्की सनतों की तरक्की के हवाले से इजलास में सिफारिशात पेश की गईं।
برآمدات پر مبنی معاشی ترقی کے لیے صنعتی ترقی ناگزیر ہے۔ ملک کی صنعتوں کو عالمی معیار کے مطابق افرادی قوت اور جدید ٹیکنالوجی سے لیس کرنا اہم ترجیح ہے۔ منصفانہ ٹیرف پالیسی کے ذریعے ملک میں سرمایہ کاری کو فروغ ملے گا: محمد شہباز شریف۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف سے پاکستان میں تعینات عالمی بینک کے سبکدوش ہونے والے کنٹری ڈائریکٹر ناجی بن حسین کی ملاقات۔ وزیر اعظم کا ناجی بن حسین کی خدمات کو خراج تحسین۔ پاکستان میں عالمی بینک کی جانب سے شراکت داری کو مضبوط بنانے میں اہم کردار ادا کیا۔ پاکستانی قوم ان کی خدمات کو ہمیشہ اچھے الفاظ میں یاد رکھے گی: وزیر اعظم۔ فیلڈ مارشل عاصم منیر اور صدر ٹرمپ کی ملاقات پاک امریکہ تعلقات میں ایک سنگ میل ہے۔ ملاقات میں جس طرح عالمی اور خطے کے معاملات زیر بحث آئے، اس سے وطن عزیز کی اہمیت اجاگر ہوئی۔ پاکستان معاملات کو حل کرنے میں جس طرح مدد کر سکتا ہے، اس اہمیت کو تسلیم کیا گیا۔ یہ موجودہ حکمرانی کے ہائبرڈ ماڈل کی کامیابی ہے۔ معیشت کی بحالی، بھارت کی شکست، امریکہ سے تعلقات میں آبرومندانہ اور کامیاب بہتری آئی ہے: خواجہ آصف۔ نائب وزیر اعظم محمد اسحاق ڈار کی زیر صدارت پاور سیکٹر کو درپیش چیلنجز پر جائزہ اجلاس۔ طویل مدتی اور معاشی استحکام کو یقینی بنانے کے لیے تیز اور مربوط کارروائی کی اہمیت پر زور۔ سرمایہ کاری کے لیے سازگار ماحول پیدا کرنے، شفافیت کو بڑھانے اور تمام سٹیک ہولڈرز کے مفادات کے تحفظ کے لیے حکومت کے عزم کا اعادہ۔ سپریم کورٹ نے ججز ٹرانسفر سے متعلق درخواستوں کو مسترد کر دیا۔ ججز تبادلہ غیر آئینی نہیں، مختصر فیصلہ 3-2 کی اکثریت سے آیا۔ جسٹس محمد علی مظہر کی سربراہی میں 5 رکنی آئینی بینچ نے سپریم کورٹ میں اسلام آباد ہائی کورٹ میں ججز کے تبادلے سے متعلق کیس کی سماعت کی۔ پنجاب میں کلینک آن ویلز کے دوسرے مرحلے کا افتتاح۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے نئی گاڑیوں کی چابیاں ڈاکٹرز کے حوالے کی۔ میری ساری توجہ لوگوں کو مفت علاج فراہم کرنے پر ہے۔ لوگوں کو ان کی دہلیز تک صحت سہولیات پہنچانا میرا خواب ہے۔ شعبہ صحت میں آخری بار نواز شریف اور شہباز شریف کے دور میں کام ہوا۔ دور دراز کے لوگوں کو 2 ماہ کی ادویات گھر پر پہنچائی جائیں گی۔ مریم نواز شریف کا تقریب سے خطاب۔ ڈی جی آئی ایس پی آر لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف کی سیلانی آئی ٹی پروگرام کراچی کے طلباء کے ساتھ خصوصی نشست۔ طلباء کی جانب سے ڈی جی آئی ایس پی آر کا پرجوش استقبال۔ بنیاد المرصوص میں کامیابی امن کی جیت ہے۔ پاکستان نے ہمیشہ امن کو جنگ پر فوقیت دی ہے۔ پاکستان کی افواج منظم اور پیشہ ورانہ افواج ہیں جو آئین کے تحت اور ریاستی احکامات کے مطابق اپنے فرائض بخوبی سر انجام دے رہی ہیں: ڈی جی آئی ایس پی آر۔ خطے کے استحکام میں پاکستان کا کردار اہم قرار۔ سابق بھارتی انٹیلیجنس چیف کا پہلگام حملے کے حوالے سے انٹیلیجنس کی ناکامی کا اعتراف۔ پہلگام واقعہ بھارت کی انٹیلیجنس اور سیکیورٹی کی ناکامی تھی۔ پہلگام میں جو ہوا وہ بہت برا تھا۔ بھارت کے پاس پہلگام حملے کے کوئی شواہد نہیں تھے۔ پاکستان نے بھارت کے 6 جہاز مار گرائے: امرجیت سنگھ دولت۔ محکمہ موسمیات نے بارشوں کی نوید سنا دی۔ کل سے 23 جون تک پری مانسون بارشیں، گرمی کی شدت میں کمی کا امکان۔ رواں سال مانسون بارشیں معمول سے 25% زیادہ کی پیشگوئی۔ لاہور، گوجرانوالہ، سیالکوٹ، گجرات اور راولپنڈی میں 40 سے 60% معمول سے زیادہ بارشیں۔ پی ڈی ایم اے نے اربن فلیش فلڈنگ اور سیلابی خطرے سے اداروں کو آگاہ کر دیا۔